बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट चौधरी अमजद रबानी, असलाफ चैनल की तरफ से। जो पिछला व्लॉग हमने किया ट्रांसजेंडर पे, तो मेरा प्रोग्राम आज भी उसी को लेकर आगे चलना था। मैं दोपहर को बैठकर जब मुताला कर रहा था, चीज़ें देख रहा था मुख्तलिफ, तो काफ़ी मवाद इसमें से इकट्ठा किया, तो अचानक मेरी नज़र एक केस पे पड़ी जो जस्टिस शौकत अजीज साहब की अदालत में पेश हुआ। और मैंने सोचा यार कि ये जो केस है ये तो सदियों से हमारे अंदर चलता आ रहा है। मेरे ख्याल से आज तक किसी ने इस पर कोई व्लॉग नहीं किया, ना ही किसी ने इस मसले को उजागर करने की कोशिश की है। तो मैंने सोचा कि यार आज इस पे थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं, क्योंकि ये माशरे की इस्लाह करना, ये चीज़ें बताना, अगर अल्लाह ने हमें हिम्मत दी है इस चीज़ की, अल्लाह ने अगर हमें मौका दिया है, अगर आप लोग हमें सुनते हैं, तो हमें फिर इस चीज़ों को डिस्कस करना चाहिए कि जिससे हमारे माहौल में, हमारे घर में, हमारे इर्द गिर्द एक इस्लामी माहौल आ जाए। तो वो जो केस था वो था लड़के का लड़की को भगाकर शादी करना। अब आप खुद सोचें कि ये जो लड़के का लड़की को भगाकर शादी करना है, ये कोई आज से थोड़ा ही है, ये तो सदियों पुराना चलता आ रहा है। अब जब वो शौकत अजीज साहब की अदालत में ये केस पेश हुआ, तो उन्होंने उसकी समाअत के दौरान ये फरमाया कि चाहे मुझे लोग मौलवी कहें, चाहे मस्जिद का खतीब कहें, मगर मैं ऐसे लिबरल से ये सवाल पूछना चाहता हूं कि वो मुआशरे को किधर लेके जा रहे हैं। बात तो वो ठीक कर रहे थे। देखें, अगर आप एक जज हैं तो जज का भी क्या मतलब होता है कि जज का भी मतलब होता है ना कि लोगों की इस्लाह करे, मुआशरे की इस्लाह करे, ऐसे फैसले करे कि जिससे लोगों की इस्लाह हो, मुआशरे की इस्लाह हो। तो उन्होंने भी ये जो सवाल जो पूछा लिबरल से, कि आज मैं उन लिबरल से सवाल करता हूं कि हमारे मुल्क को किधर लेके जा रहे हैं। ये रिमार्क्स उन्होंने एक ऐसे केस में दिए जिसमें लड़के ने लड़की को भगाकर शादी की और उसके बाद फिर उसके वालिदैन पे FIR भी करा दी। और FIR कराने के बाद अब वो अदालत में आ गया कि जी पुलिस हमें प्रोटेक्शन नहीं दे रही, हमें इनसे जान का खतरा है। अब देखें ना, ऐसे केसों में क्या होता है, ऐसे केसों में यही होता है कि वो जोड़ा साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल बाद वो गैरत जाग जाती है, कभी लड़की की, कभी लड़के वालों की। तो वो पीछे से कोई आ जाता है तो वो फिर दोनों को कत्ल कर देता है या कोई लड़की को मार देता है। इसका अंजाम बुरा ही होता है। तो उन्होंने जो उससे बात की, उन्होंने कहा कि क्या तुम्हें शर्म नहीं आई कि एक तो तुम उनकी लड़की को भगा के ले आए हो, दूसरा पे उल्टा फिर तुमने उन पे पर्चा भी करा दिया। अब सोचो कि उस मां बाप पे क्या गुजर रही होगी। अब मैं तुमसे एक सवाल करता हूं, जस्टिस साहब ने ना लड़के से कहा कि अब मैं तुमसे एक सवाल करता हूं, क्या तुम्हारे घर में तुम्हारी बहनें हैं? उसने कहा जी हाँ, मेरी 3 बहनें हैं। तो उन्होंने कहा कि अगर वो 3 बहनें 3 लड़कों के साथ भाग जाएं तो क्या तुम्हारी गैरत गवारा करेगी इस चीज को? अब उसने आगे से जो जवाब पेश किया वो ये था कि जनाब ये को मैं शरी काम कर रहा हूं, मैं कोई गलत काम तो नहीं कर रहा। अब जो उन्होंने आगे से फिर जस्टिस साहब ने जवाब दिया, उसने कहा अच्छा तुम शरी काम कर रहे हो ना, बताओ आज कितनी नमाजें पढ़ी हैं तुमने? तुम बड़े शरीयत के पाबंद हो, तो आज बताओ कितनी नमाजें पढ़ी हैं आपने? तो अब वो जनाब लाजवाब हो गया। अब क्या बताता वो? अफसोस इस बात का है
کہ اسلام میں ولی کے بغیر جو نکاح ہے اس کی اجازت نہ ہونے میں بھی ایک حکمت ہے، مگر آج کے لبرل اور سیکولر جو ہیں ان بدبختوں نے اس اسلامی ملک کا ایک بے حیا معاشرہ بنانے کا بیڑا اٹھا رکھا ہے۔ سرکاری پالیسیاں شرمین عبید اور بیلگام میڈیا کے ہاتھ میں دے دی گئی ہیں۔ آج اگر ان کا راستہ نہ روکا گیا تو اسلامی جمہوریہ پاکستان جو ہے خدا نخواستہ مغرب کو بھی پیچھے نہ چھوڑ دے۔ یہ سوچنے کی بات ہے کہ ہم اتنے بیلگام ہو گئے ہیں کہ ہمیں کسی کا ڈر ہی نہیں رہا، نہ اللہ کا، نہ اس کے رسول کا، نہ اپنے ماں کا، نہ باپ کا، نہ ان کی عزت کا۔ ہم نے ہر چیز کا جنازہ اٹھا دیا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ بس جی ہمیں جو سوچ رہے ہیں، جو ہمارے ذہن میں آ رہا ہے وہی دنیا ہے، وہی آخر ہے، اس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ نہیں، غلط ہے۔ اب اسی ضمن میں اب لڑکوں کو دیکھ لیں جناب، لڑکوں کے پارلر بن گئے ہیں۔ اب وہ بڑے بڑے بال سٹائلش اور وہ داڑھیاں بنوا کے اور پھٹی پرانی جینیں پہن کے، شارٹس پہن کے، وہ کانوں میں بالیاں پہن کے، اب واقعی وہ ٹرانسجینڈر جو ہے نا، وہ ہم جو ایک کیا تھا وی لاگ ٹرانسجینڈر والا، وہ اب ٹرانسجینڈر ہم کو نظر آ رہے ہیں۔ لڑکیاں لڑکے بننا چاہتی ہیں، لڑکے لڑکیاں بننا چاہتے ہیں۔ اب یہ معاشرہ جو ہے یہ کس نے خراب کیا ہے؟ یہ بینگ اے پیرنٹس ہم نے خراب کیا ہے، اس میں معاشرے کا کوئی قصور نہیں ہے۔ کیا ہم نے ایک والدین ہونے کے ناطے اپنے بچوں کو اس طرح کی تربیت کی ہے ان کی اسلام کے مطابق؟ ہم نے گھر میں کوئی اسلامی ماحول بنایا ہے؟ ہم جو اس کا جو سارا نزلہ ہے وہ جناب معاشرے پہ ڈال دیتے ہیں۔ جی زمانہ ہی خراب ہے، جی لوگوں نے ہمارے بچے کو خراب کر دیا ہے، یہ باہر جاتا ہے جی گندی سوسائٹیز میں، یہ جاتا ہے۔ او بھائی اس کو آپ نے لے کے بیٹھنا تھا نا، آپ مسجد میں جاتے اس کو ساتھ لے کے جاتے نماز پڑھنے، اس کی ماں اس کو بٹھا کے تربیت کرتی، اس کو شرم و حیا اسلام کا پابند بناتی۔ مگر ہم گلے لوگوں کے کر رہے ہیں، حکومتوں سے کر رہے ہیں۔ خدا را ان چیزوں کو سوچیں، اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں، ان کو اپنا دوست بنائیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے اپنی روایات کو فروغ دیں، ان کو چیزیں بتائیں کہ ہمارا دین اسلام یہ کہتا ہے۔ ہم مغرب کو دیکھ کے، ہم ڈرامے دیکھ کے، ہم موبائلز پہ چیزیں دیکھ کے ان کو فالو کرتے ہیں۔ آج کل ٹیچر کوئی بھی نہیں ہے، نہ آپ کا استاد اسکول میں ہے، نہ ماں باپ ٹیچر ہیں۔ آج آپ کا ٹیچر جو ہے ایک موبائل فون ہے، اور یہ موبائل فون جو ہے یہ آپ کو بہت دور تک لے کے چلا جائے گا۔ لہذا میری صدا ہے آپ لوگوں سے کہ میری اس بات پہ ضرور غور کیجیے گا اور اپنی اولاد کو اچھی تربیت دیں، اسلام کے مطابق وہ ان کو زندگی بسر کرنے کی تعلیم دیں، تاکہ ہم اور آپ معاشرے میں جو شرمندگی ہے، منہ چھپانا جو ہے لوگوں سے، اس سے بچ جائیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔